औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मसूद चौधरी आपके सामने हाजिर खिदमत हूँ और आप देख रहे हैं सोकी टीवी। नाज़रीन मोहतरम, मलिक मोहम्मद नवाज सोकी मेरे साथ मौजूद हैं और इनकी बहुत सारी मल्टीपल एप्लीकेशंस हैं, दरखास्तें हैं जो मुख्तलिफ इदारों में मौजूद हैं। करप्शन से रिलेटेड दरखास्तें हैं, बहुत सारी अनोमलीज हैं जिसको इन्होंने तहरीरी तौर पर मुख्तलिफ इदारों को आगाह किया है। लोक विरसा करप्शन स्कैंडल से मुतालिक और लोक विरसा के डाटा चोरी से मुतालिक और दीगर बहुत सारे जो अफसरान हैं उनकी जानिब से की गई करप्शन से मुतालिक। तो इनसे आज हम ये जानेंगे कि जो एप्लीकेशंस हैं उनका क्या स्टेटस है, इदारे किस तरह काम कर रहे हैं, क्या काम कर रहे हैं और इनकी सुनवाई हो रही है नहीं हो रही है, क्या मामलात हैं। अस्सलाम वालेकुम मलिक मोहम्मद नवाज सोकी साहब। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत शुक्रिया साहब। मलिक साहब, मुख्तलिफ दरखास्तें आपने इदारों को दी हुई हैं, मुख्तलिफ जगह के ऊपर हेयरिंग्स भी जारी हैं, मुख्तलिफ जगह के ऊपर बहुत सारी एक लंबी तफसील है। क्या स्टेटस है इस वक्त, क्या सूरत हाल है, हमारे नाजरीन को आगाह कीजिए। साहब बहुत शुक्रिया है। मसला ये वे कि मैनू बहुत थोड़ा सा दुख होया, खास कर जड़ा है ना ये जड़ा डॉक्यूमेंट जैली बनाना, जैली डॉक्यूमेंट बनाना ते फिर सबूतां नाल मैं इदारे नूं दित्ते भी। मसलन एक बर्थ सर्टिफिकेट जड़ा सर कोई जुर्म नहीं पाया गया और मैनू दुख ये होया कि अदालत ने जो इन्हां कोलों मंगया पोली क्लिनिक तू, अदालत नूं कहने जी असां ये सर्टिफिकेट नहीं दिता, इस तू कोई सबूत रह गया नहीं, यानी वो जाली है। वो जाली है। फिर अगली होर चीज है, हाँ। सर जी 2009 जदों आशती बच्ची इन्हां अडॉप्ट कीती है, गोद च लई है ते पूरी दुनिया दी मीडिया उत्थे सी और फिर जनाब अखबारां छपया और छोड़ो मीर शकील रहमान साहब विच हुण, हाँ, अखबारां छपया। हुण खातून कहंदी बच्ची अक्सी मुफ्ती दी, अक्सी मुफ्ती कहंदा लिख के मेरी नहीं है। चलो जी मान लिया जी इदी सही, वो बच्ची किथे गई जेड़ी बच्ची इन्होंने अडॉप्ट की है? नहीं, लेकिन वो तो जाहिर अडॉप्ट की थी, बाद में जो मामलात हैं मैं उसी पे आ रहा हूं। अब उसके बाद हो देखें, हम एक पाकिस्तानी हैं, चलो साफी छोटे ही सही, लेकिन इन चीजों को हम हाईलाइट तो कर सकते हैं ना। फिर जब मैंने देखा, जब मैंने इनकी करप्शन सामने लाई तो इन्होंने झूठी एप्लीकेशन दे दी। 2 केस हाई कोर्ट से आपको पता है हम जीते हैं अल्लाह के फजल करम से। वो जजों ने कहा कि ये क्या है, 2 केस हम सेशन कोर्ट से जीते हैं। तो मैंने ये तहरीरी जो एप्लीकेशन है मैं साथ लगा के दे रहा हूं, 1 जनवरी 2026 में दी कितनी दी, सुनते जाइए जरा। जी। वजीर आजम, ईडी लोक विरसा नू, IG इस्लामाबाद नू, SHO कराची कंपनी नू, अच्छा उसके बाद जनाब सेक्रेटरी हेल्थ नू, उसके बाद ईडी पोली क्लिनिक नू, चेयरमैन नादरा नू। चेयरमैन नादरा को इस वजह से कि वो वेरीफाई करके दे डेटा? नहीं सर, डेटा क्या, उधर भी उन्होंने वो बच्ची मतलब कर दिया ना, अपने कागजों में उसको शो कर दिया, फार्म बनाया है उसका यार, बेफार्म पे उनका इंतराज है। फिर उसके बाद जनाब इसमें क्या नाम है, पासपोर्ट ऑफिस में, अच्छा चेयरमैन CDA को, क्योंकि वो अंदराज उधर भी होता है। हाँ, सच बोल देने में क्या सुने, उसके बाद DG FIA को, डायरेक्टर FIA को, ये मैंने दी है। अब आज हो गई है 28 तारीख, आज दिन तक किसी बंदे का फोन नहीं आया कि यार ये क्या आपने पलंदा दिया है भाई। 28 दिन गुजरने के बावजूद कोई किसी बंदे ने, एक नादरा से आसफ, सबको पता है, नादरा से आसफ नामी शख्स का मुझे मतलब मेरा ख्याल में 5-6 दिन बाद आए थे कॉल कि जी मैं आसफ बोल रहा हूँ नादरा ऑफिस से और ये जो आपने दिया है तो वो नंबर नहीं मिल रहा। मैंने कहा जी हो सकता है नंबर तो जो मैंने, किसका नंबर नहीं मिल रहा? वो जो हिना अनवर है ना जिसकी बेटी, उससे क्या करना था? पूछना तो था ना उन्होंने, लेकिन वो डाटा तो वेरीफाई करके उन्होंने बताना है ना। वो तो चलो उनका बाद की बात है। इतना पूछा है बाद में मैंने वो नंबर, मैंने कहा जी वही नंबर है, शायद बंद होगा। दूसरे दिन पूछा, कहते हाँ बात हो गई, अभी फेस टू फेस नहीं हुआ। अब बस बात हो गई तो उसके बाद मामला खत्म हो गया ना, क्लोज कर देंगे वो केस। उसके बाद अब जो हमेशा होता है यहाँ पे। अब मसला ये है, मुझे आप ये बताएं चौधरी साहब कि जिस दिन हम 7 तारीख का, वो अच्छी तरह याद है, 7 नवंबर को मेला लगा था। जी हाँ। और हम हाई कोर्ट में हमारा फैसला हुआ था,
ہمارے حق میں الاؤڈ کیا تھا نا جج نے. جی جی بالکل. اور وہ جیسے وکیلوں کو میسج گیا کہ نواز سوکی الاؤڈ، تو دوسری اپلیکیشن اسی وقت آ گئی. ہاں جی، اس کے بعد تھانے کہ نے یہ آپ ہمیں کو خط فوراً ملا بلا ہے. بھی لیا، اور اسی وقت 15 منٹ میں تھانے نے آپ کو بلا بھی لیا. بلا لیا ہے جی، فل فور پہنچے. ہاں جی، ورنہ ابھی ایف آئی آر ہو جائے گی. اور ہم پہنچے تو پھر وہ ایف آئی آر رک گئی. ٹھیک ہے، نہیں ہم نے اب اگلی بات نا، اگلی بات ایف آئی اے بھی تو انکوائری کر رہا تھا. وہ ایف آئی اے کی جو افسر ہے ملازم اس کو بھی کچھ دن دیے تھے، 21 دن دیے عدالت ہاں، وہ تو ابھی کہ وہ کلوز کرے، اس میں دن رہتے ہیں. لیکن ابھی تک کی پروگرس کیا ہے ایف آئی اے سے ریلیٹڈ؟ کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. یعنی سارے ادارے ملے ہوئے ہیں. جج نے سیشن نے لکھا ہے کہ وہ تو دوسرے کیس میں نا جو اس کا ڈومیسائل جعلی ہے، کہ یہ کیا نام ہے، نالائق ہے. اور اس کے علاوہ پھر اس کی جو ہے اس کی انکوائری بھی بدنیتی پہ مبنی ہے. اس طرح کا فگر لکھے ہیں. نہیں لیکن ایک وہ سوال ہے میرا، دوسرے کیس کی ہے یہاں میرا ایک سوال ہے، ایک سوال ہے کہ اتنے دن گزرنے کے باوجود بار بار ہم خبریں بھی کر رہے ہیں، جی اپڈیٹس بھی دے رہے ہیں، اپلیکیشنز بھی دے رہے ہیں. کیا ادارے اتنے ہی مینج ہو چکے ہوئے ہیں؟ یہ میرا عوام کے سامنے سوال ہے. کوئی بات سننے کو تیار نہیں ہے، یا کوئی انکوائری کرنے کو، یا اس کے اوپر کوئی ایکشن کرنے کو تیار نہیں ہے کہ کرپشن ہوئی ہے، 2 نمبری ہوئی ہے، ایک بندہ غلط طریقے سے اپوائنٹڈ ہے، دوسرا بندہ غلط طریقے سے اپوائنٹڈ ہے، ادارے کو تباہ کر رہے ہیں، کرپشن کر رہے ہیں، مسلسل کر رہے ہیں. سر عدالت میں لکھ کے دے رہے ہیں. مفتی کہتا ہے کہ میری بچی نہیں ہے، یہ کہتی ہے اسی کی بچی ہے. جب برتھ سرٹیفکیٹ پولی کلینک سے بنا ہے تو ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا ہم نے تو جاری نہیں کیا. اس سے آگے کوئی بات ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ وہ برتھ تو ہے ہی نہیں، ہے، وہ اڈاپٹڈ ہے. سارے اتنے اداروں میں اگر ایک عورت اتنی زورآور ہے جس کا نام ہینا انور ہے، تو پھر باقی اب میری بات سنیں. اب یہ جو باقی فنکاروں کے ساتھ ہوا ہے وہ کیا ہوا ہے؟ فنکار رل گئے اور یہ ان کو ٹس سے مس نہیں ہے. میری تو التجا ہے کہ ہم تو التجا ہی کر سکتے ہیں. میں انشاءاللہ میں کورٹ سے بھی جاؤں گا. نہیں، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ وہ تو آپ کا سارا حق ہے، ظاہر ہے. آپ بینگ اے جرنلسٹ ایک چیز کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ اس کے اوپر ایکشن ہو. آرمی چیف صاحب تک ہی رہ گئی یہ بات. اب میں تو ان سے گزارش کرتا ہوں کہ سویلین گورنمنٹ جو ہے یا سویلین جو ادارے ہیں وہ تو بالکل بھی اس کے اوپر ایکشن جو ہے یار دیکھیں، کم سے کم 8-10 ادارے ہیں، کسی ایک نے بھی پوچھا ہے بھی یار یہ کیا؟ سر 7 سارے ڈاکومنٹ لگا کے دیے ہوئے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ڈاکومنٹس ہی نہیں آئے. ہاں وہ تو ادھر وہ تو الگ کہانی ہے. جی ناظرین، آپ کے سامنے تمام صورتحال ہے. اداروں کی جانب سے بہت ہی لیت و لال سے کام لیا جا رہا ہے اور ہم الزام نہیں لگاتے، لیکن ایک بات ضرور کرتے ہیں کہ جہاں پر راتوں رات بہت کچھ ہو جاتا ہے وہاں پر مہینوں میں کسی بھی بات کا نہ ہونا، کوئی پروگرس نہ ہونا، اس معاملے کے اندر کسی بھی انکوائری کے اندر کسی بھی طرح کی کوئی پروگرس نہ ہونا، یہ اپنے آپ میں ایک سوالیہ نشان ہے. اپنے آپ میں ایک سوال ہے کہ کس طرح سے طاقتور اداروں کو مفلوج رکھتے ہیں اور پھر اس مفلوجی کے سر پر جو ہے وہ وطن عزیز کا نقصان کرتے ہیں، اداروں کا نقصان کرتے ہیں. طاقتور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ خود ادارہ ہیں اور ادارہ ہوتے ہوئے وہ دیگر اداروں سے بالاتر ہیں، قانون سے بالاتر ہیں، تمام نظام سے بالاتر ہیں. ایسا بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے. فی الحال تک کے لیے یہی تفصیلات ہیں. مزید دوبارہ بھی اپڈیٹ کریں گے، ان تمام معاملات کے اوپر فالو اپ بھی ضرور کریں گے. ملک محمد نواز سوکی صاحب کا شکریہ کہ انہوں نے وقت دیا. مسعود چودھری کو اجازت دیجیے اور اپنا بہت خیال رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.